बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आसिम उस्मानी आपको अपने यूट्यूब चैनल में वेलकम कहता हूँ। जिस तरह से वीडियो डिले होने में काफ़ी सारी वजूहत हैं, इस तरह वापस वीडियो बनाने में भी 2-3 लोगों का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है और उसमें मेरी बहुत प्यारी भांजी हैं हिफ्ज़ा शफ़ीक, उनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। तो आज का हम एक कोशिश करेंगे मुख्तसर सा वीडियो जिसमें हम कवर करने की कोशिश करेंगे बरकत क्या है, हुसूल बरकत के क्या ज़राए होते हैं, इसके साइकोलॉजिकल आस्पेक्ट्स क्या होते हैं, इसके रिलीजियस आस्पेक्ट्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले तो हम बरकत की डायमेंशन देखेंगे। मतलब हम अमूमी तौर पे इजाफे और ज़्यादती दोनों में कंफ्यूज कर रहे होते हैं कि अगर किसी को हम उम्र में बरकत की दुआ दे रहे हैं या किसी के खाने में बरकत की दुआ दे रहे हैं। और इसके अलावा बरकत अफजाइश के मानों में भी इस्तेमाल होती है, बरकत तरक्की के मानों में भी इस्तेमाल होती है। अल मुख्तसर जितना मुझे समझ आया, बरकत किसी भी चीज़ के सफिशेंट हो जाने का नाम है। में सबसे पहले हम इसके एक साइकोलॉजिकल आस्पेक्ट देखते हैं, जैसे शब फिराक कैसी तवील होती है और शोरा ने कैसी कैसी तुलानी गज़लें और शायरी लिख रखी है। अगर अगर आप किसी का इंतज़ार कर रहे हैं और सबसे ख़ास तौर पर अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं, तो एक एक लम्हा गुजारना किस कदर मुश्किल होता है। या अगर आप किसी मुश्किल घड़ी में खुदा न खास्ता हस्पताल में या किसी दोस्त अजीज़ की तीमारदारी करने के वहाँ पे एक मुश्किल वक्त आपको गुजारना पड़ जाता है, तो आपका वो थोड़ा वक्त मुश्किल हो, बहुत तवील हो जाता है। इसी तरह से अगर कोई आपकी पसंदीदा शख्सियत है, कुछ लोग आपको मतलब प्रायोरिटी लिस्ट पे सबसे पहले होते हैं आपके अजीज़ों दोस्तों से, खूनी रिश्तों से, तो उनकी सोहबत में गुजरने वाला वक्त चुटकियों में गुजर जाता है और इंसान खुद हैरान हो जाता है, अंगुश्त बदनदां रह जाता है कि अभी तो इतना वक्त हुआ था और अभी सुबह हो गई। तो बरकत के मानों में हम एक इस चीज़ को भी समझने की कोशिश करेंगे कि वक्त का आसानी से गुजर जाना एक ऐसे काम में जिसमें आपका दिल और दिमाग दोनों हम आहंग हैं। से ऐसे काम जो कि इंसान रिलीजियस मजहबी तौर पर देखता है कि खुदा को खुश करने के और राज़ी करने के काम हैं। जैसे कि इस्लाम में कुर्बानी का त्यौहार सबसे बड़ा त्यौहार है। तो अब मैं साहिब इस्तात हूँ या नहीं हूँ, मैं किसी से उधार पकड़ूंगा कंट्रीब्यूशंस करके, हिस्सा डाल के, ये सारी वो शक्लें हैं जिसमें हम क्या कर रहे होते हैं कि खुदा को राज़ी करने की कोई ना कोई शक्ल तलाश करने के लिए, अपने पूरे साल के रिज़्क़ का सही उसका सदका देने के लिए, उसको प्योरीफाई और खालिस करने के लिए हम एक कुर्बानी करते हैं। कुर्बानी किस लिए कर रहे होते हैं? अपने खुदा को, अपने इलाह को, अपने रब को राज़ी करने के लिए कि हमारी ज़िंदगी में, हमारी औलाद में, हमारी जान में, माल में, हर चीज़ में बरकत हो जाए। और इसके साथ हम बरकत के अगर मज़ीद रिलीजियस आस्पेक्ट्स देखेंगे तो हम देखेंगे बरकत यहूदियों में भी, मतलब ज़बूर में बरकत का इस्तेमाल हुआ, बाइबल में बरकत का इस्तेमाल हुआ, कुरान में बरकत का इस्तेमाल हुआ। फिर अल्लाह ताला कुरान पाक को खुद मतलब एक बाबरकत किताब डिक्लेयर करता है कि जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल की जाने वाली किताब है। इसके अलावा हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुसलमान जब नमाज़ पढ़ता है, जब जब तहज्जुद बैठता है, तो दुरूद इब्राहिमी हम पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम, यानी कि अल्लाह मोहम्मद व आलि मोहम्मद अलैहिस्सलाम को इस तरह से नवाज, इस तरह से उनको बरकत अता फरमा जिस तरह से तूने इब्राहीम और आले इब्राहीम को बरकत अता फरमाई। तो इब्राहीम और आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बरकत और उनके फ़यूज़ पर, उनके दरजात पर हम फिर किसी दिन डिस्कशन करेंगे। वो डिबेट एक और तरफ चली जाएगी। बरकत के दीगर पहलुओं की तरफ, जैसा कि हमने शुरू में डिस्कस किया, बरकत मीन अफजाइश, ज़्यादती, तरक्की, नेक बख्ती, खुश बख्ती, इन सारे मानों में हम बरकत का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको समझ सकते हैं। और दूसरा जो आम हालात में मुसलमान एक दूसरे को दुआ दे रहे होते हैं, इट्स काइंड ऑफ अ वेरी मसनून दुआ कि अल्लाह ताला आपकी जान में, माल में, औलाद में बरकत अता फरमाए। जान में बरकत का क्या मानी होगा? अब तो एक खाने की नशिस्त थी, उसमें एक नौजवान 32-35 साल का, जिसे ब्लड प्रेशर का मसला है और डॉक्टर ने उसे चटपटे मसाले और खाने
مرغم مسلم منع کر رکھے ہیں، وہ ایک ایسے بزرگ کو دیکھ رہا ہے جو کہ لگ بھگ 80 سال کے قریب ہیں، اور وہ ساری چربی والی اور مسالے والی غذائیں اکٹھی کر کے انہوں نے سامنے کر رکھی ہیں، اور اگر آپ ان سے پوچھیں گے تو بابا جی کہیں گے جی کہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں میں کھانے پینے میں برکت رکھی ہے، تو دوسرے کے حصے میں وہ برکت نہیں آ سکی۔ تو اس کو ہم ہیلتھ کے ساتھ بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں۔ فردر مال میں آپ کی جو برکت ہوتی ہے، اگر آپ کا کچن، آپ کا گھر آپ کی زیادہ ایفرٹ کیے بغیر، آپ کی زیادہ سردردی لیے بغیر چل رہا ہے، تو اس کا آپ ایک ہی معنی لیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے مال میں آپ جو کچھ محنت کر کے کما کے لاتے ہیں، اور خاص کر آج کے دور میں اگست سپتمبر 2023 میں آپ کے معاملات سکون سے، آپ کی زیادہ سردردی لیے بغیر چل رہے ہیں، تو آپ کا گھر بابرکت ہے، آپ کی شخصیت بابرکت ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ ایکچولی کیش لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، اور وہ اپنے روزمرہ کے اسباب کی چیزیں بھی اکٹھی نہیں کر پاتے۔ اس کی نسبت ہم اسے دیکھیں گے ایک ایسے مزدور کو جو بیچارہ بہت سخت کام کرتا ہے، اور بہت مختصر سے کھانے کے ساتھ اللہ کا نام لیتا ہے، اور اللہ کا نام ہی سب سے پہلے بابرکت ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وہ کھانا شروع کرتا ہے، اور اس کھانے میں باقی کے بھی 6 گھنٹے کام کرتا ہے۔ آن دی ادر ہینڈ ہم دوسرا ایک ایسے بندے کو دیکھیں گے جو کہ میک ڈونلڈس پہ اور دوسرے کھانے جو کہ وافر مقدار میں بھی افورڈ کر سکتا ہے اور نہیں کھا سکتا رسائی ہونے کے باوجود۔ اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں جی اولاد میں برکت کے کیا آسپیکٹس ہوتے ہیں۔ ابھی پہلے یہ دیکھیں گے کہ اگر کسی کے 5 بچے، 6 بچے ہو گئے، 10 بچے ہو گئے، تو یہ بالکل مطلب نہیں ہے کہ اس کی اللہ تعالیٰ نے اس کی اولاد میں برکت دے دی ہے، اور کسی کا ایک بیٹا یا ایک بیٹی دی تو اس کو اللہ تعالیٰ نے برکت کم دی، یا کسی کو اولاد ہی نہیں دی تو اس کی بالکل ہی سرے سے اللہ تعالیٰ نے اولاد کی برکت سے اسے مطلب نوازنا ہی نہیں ہے، ایسی کوئی صورت نہیں ہے۔ اولاد میں برکت سے صرف ایک معنی ہے کہ ایک ایسی نیک اور صالح اولاد ہو جو کہ اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہو۔ المختصر انسان کے جانے کے بعد، دنیا میں چلے جانے کے بعد، کچھ ایسے اعمال جو اس کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، ان میں سے ایک صدقہ جاریہ جو ہوتا ہے، ایک درخت لگا دیا، پانی کا کنواں کھلوا دیا، اور ایک ایسی اولاد چھوڑ کے چلا جاتا ہے پیچھے جو کہ اس کے لیے دعا کرتی ہے، اس کی مغفرت کے لیے دعا کرتی ہے، یہ سب سے ایک اولاد کی برکت کی سب سے بہترین مثال ہے۔ یہ ایک بہت واسٹ اور بہت ہی وسیع پہلو، اس کا ملٹائی ڈائمینشنل ایک ٹاپک ہے برکت کا۔ میرا بہت دل ہے کہ اس کے اوپر کسی دن ایک مفصل گفتگو کروں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کوئی رفلی 36 کے قریب جگہوں پر برکت کا ذکر کی فرمایا، اور اس سے پہلے کی الہامی کتب جو ہیں ان میں بھی برکت کا ذکر آیا۔ عیسائی برکت کو کیسے لیتے ہیں، یہودی برکت کو کیسے لیتے ہیں۔ اپیرنٹ دنیا میں آج ہم دیکھیں گے جس فائنینشیل ورلڈ میں ہم رہ رہے ہیں، جس کو ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جیوز رول کر رہے ہیں، تو اس کو ہم یہی کہیں گے جی کہ جو یہودی ہیں وہ آج بھی سب سے زیادہ بابرکت ہیں، یا عیسائی ٹیکنالوجی کو دیکھیں گے تو وہ زیادہ بھی بابرکت ہیں، اور ہم مسلمان جو کہ برکت کو لے کے دعائیں کرتے رہے، مسلوں پر بیٹھے رہے، ہم بے برکتیں ہو گئے اور بے فیض رہ گئے ہم، کہ ہمارے اوپر اللہ کی کسی برکت نے، رحمت نے نظر نہیں کی۔ تو انشاءاللہ اس کے اوپر پھر کبھی ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اگین میں اپنی پیاری سی بھانجی حفصہ شفیع کا سب سے زیادہ شکر گزار ہوں۔ تھینک یو سو مچ، آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔